बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला की वो अस्मा हुस्ना जो अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ़ अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को तक़सीम किए और उनकी दावत और ज़िक्र व अज़कार से उनको गोया कि तकमील नबूवत के मरातिब तय करने का मौका मिला। आज जो इसम हम जो पेश करेंगे ये 22वां, ये 22 तो 22वां नाम है और ये जमाली है, इसकी कैफ़े जमाली है और ये हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम को और दीगर बहुत से बनी इसराइल के अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को दिया गया। जब उन्होंने इस नाम का विरद किया और इसकी दावत दी तो उनके लिए 3 मलाइका मुवक्किलीन जो मुसख्खर हुए और उन्होंने जो है वो कमाल नबूवत के मरातिब तय करवाए और मोजज़ात का इंसराम आसान हुआ। तो इस अंदाज से इस नाम के अंदर बड़ी अजीब गरीब तासीरात हैं, ख़ास तौर पे इल्म व हिकमत के हवाले से इसमें खूब तासीरात हैं। जहाँ तक पहली तासीर का ताल्लुक़ है तो लिखा है कि ये नाम अगर जो है वो 99 टाइम 99 दफ़ा रोज़ाना पढ़ लिया जाए तो इल्म व हिकमत के दरिया जो है वो क़ल्ब में जारी हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। हाँ, और ये नाम जो है ये इसमें बदाई कहलाता है या इसमें बदी। तो या मुबदिल बदाई लम यबगी फ़ी इंशाइहा औन मिन खल्क़िही या मुबदियो, तो यकीन स्क्रीन पे आ रहा होगा। तो ये नाम जो है वो इसकी तासीरात में अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म व हिकमत के ख़जाने भर रखे हैं। चुनांचे जो शख्स रोज़ाना 99 टाइम इसका विरद करे, अव्वल आखिर जो है एक मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह मिला के आमीन तक, और ये तकरीबन जो है 90 दिन तक ये अमल करे तो इंशाअल्लाह जो 41 डेज़ के बाद ही वो महसूस करेगा कि इल्म व हिकमत उसके क़ल्ब पे नाजिल हो रही है और ज़बान से जारी हो रही है। और ये उस शख्स के लिए है कि जिसको इल्म से कोई मस नहीं है। एक तो जो आलिम फाजिल है पहले से, तो उसके बाद तो इल्म का कोई ख़जाना कोई है, लेकिन ये उस शख्स के लिए जिसको कोई इल्म नहीं है, एक आम जो है वो ज़्यादा अनपढ़ आदमी है, वो चाहता है कि इल्म व हिकमत मुझ पर उतरे, तो वो इसका विरद करे 99 टाइम और 90 दिन की नियत करे। लेकिन 41 डेज़ के बाद ये देखेगा, क्योंकि 41 डेज़ को एक ऐसी तासीर हासिल होती है कि उसके बाद जो अल्लाह तबारक व तआला इल्म व हिकमत उसके क़ल्ब पे जारी करते हैं। ये इसमें तासीर। दूसरी तासीर ये कि कोई शख्स इल्म लदुन्नी चाहता है। इल्म लदुन्नी यानी वो इल्म जो किताबों में नहीं है, गोया कि वो कुतुब का इल्म नहीं है बल्कि वो कुतुब का इल्म है, बड़े काफ और तवा के साथ। ठीक है। यानी अख्ताब जो होते हैं तो अल्लाह के औलिया, तो गोया कि कुतुब का इल्म, ये कुतुब का इल्म है। अगर वो ऐसा इल्म लदुन्नी चाहता है तो इसमें ज़बरदस्त तासीर है। तो उसके लिए इसका टोटल निसाब तो 2,56,000 है। 2,56,000 मुख्तलिफ मौक़े पर थोड़ा थोड़ा ये करता रहे और कुछ दिनों के अंदर 2,56,000 का निसाब पूरा कर लेगा। लेकिन इस मकसद के लिए कि इल्म लदुन्नी हासिल हो जाए, और आप जानते हैं कि इल्म लदुन्नी हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अता किया था, और वो इल्म लदुन्नी ही की वजह से गोया कि उस ख़ास इल्म में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी फ़ाइक़ हो गए थे। और अल्लाह तबारक व तआला हुक्म फरमाया कि जाओ मेरे ख़िज़र बंदे से जाके कसब इल्म करो, क्योंकि जो इल्म उसके पास है वो तुम्हारे पास नहीं है। तो ये वो इल्म लदुन्नी है जो बराह रास्त अल्लाह तबारक व तआला क़ल्ब पर जो है नाजिल फरमाते हैं। उसके लिए रोज़ाना 4,444 बार जो है वो इसका विरद करना है। अव्वल आखिर जो एक मरतबा सूरह फातिहा और ये पढ़ के जो दुआ कर लेनी है। और ये जो 41 डेज़, ये 41 दिन का ये अमल है, इंशाअल्लाह जो है वो शख्स जो है इल्म लदुन्नी से मुनव्वर हो जाएगा। सुभान अल्लाह। और ज़ाहिर इल्म लदुन्नी जो है वो किताबों का मोहताज नहीं है, वो दुनिया की किसी उस्ताद को मोहताज नहीं, बराह रास्त अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक वाहबी इल्म होता है जो अता किया जाता है, तो उसको मिल जाएगा। और फिर मज़े की बात यह कि अगर वो चाहता है कि आलम ज़ाहिर और बातिन के जो अनवारात इस पर मुनकशिफ हो जाएँ, तो इसी में ये तासीर है कि अगर इसी विरद को 4,444 बार पढ़े और ये नियत करे कि मुझे आलम गैब और आलम मुशाहदा के जो है अजायबात मुनकशिफ हो जाएँ, तो 41 डेज़ की नियत से इसका विरद करना शुरू कर दे, इंशाअल्लाह जो है 41 डेज़ के अंदर जो है आलम गैब व शहादा के अनवारात
اور اس کے عجائبات اس پر منکشف ہو جاتے ہیں، اور اللہ اس کو بصیرت کی آنکھ ایسی عطا فرما دیتے ہیں کہ گویا کہ وہ کائنات کا ذرہ ذرہ اس سے بات کرتا ہے اور اس بات کو سمجھتا ہے، تو حقائق اور اسرار کائنات کے اس کے سامنے آتے ہیں، اس میں تاثیر ہے۔ اور ایک تاثیر یہ ہے کہ اگر یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کا محتاج نہ ہوں اور کسی کی پرواہ مجھے نہ رہے، صرف اللہ تبارک و تعالی ہی سے مانگوں اور اللہ تبارک و تعالی ہی سے میرا رابطہ رہے، اس کے لیے اس نام میں بڑی تاثیر ہے۔ اس کے لیے یہی نام جو اول آخر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کے ساتھ اگر جو 1000 مرتبہ، اور وہ اس طرح کہ یہ جو دعا ہے یا مبدل بدائے لم یبغی فی انشائی یا اونم من خلقی یا مبدیو، اس میں مکرر الفاظ جو ہیں مکررات کو کاٹ دے، مطلب میم کو ایک کاؤنٹ کر لے، مطلب یا سے شروع کرے، یا کاؤنٹ کر لیا ایک، اب دوبارہ یا آ جائے تو اس کو کاؤنٹ نہ کرے، ٹھیک، پھر یا کا الف آ گیا اس کو کاؤنٹ کر لیا، دوبارہ الف آیا تو اس کو کاؤنٹ نہ کرے۔ مبدیہ میں میم آ گیا، میم کو کاؤنٹ کر لیا، 3 ہو گئے، 1 2 3 ہو گئے، تو دوبارہ میم آئے اس کو کاؤنٹ نہ کرے، تو مکرر جو الفاظ آئیں حروف ہیں ان کو کاؤنٹ نہ کرے، تو دیکھیں اب کتنے حروف بنے، تو تقریباً 20 حروف بنتے ہیں، ٹھیک۔ جب 20 حروف بن گئے، اب یہ 20 حروف میں ہر حرف کے لیے 1000 مرتبہ ورد کرے، سبحان اللہ، ہر حرف کے لیے 1000 مرتبہ ورد کرے، اور یہ ایک دفعہ کا عمل ہے، یہ اس کو کئی دن نہیں کرنا، ایک ہی دفعہ کرنا ہے، تو گویا کہ 20,000 مرتبہ اس نے جو اس کا ورد مکمل کرنا ہے اول آخر جو سورہ فاتحہ کے ساتھ، بس اب زندگی میں خدا اس کے ساتھ ہے، اس کو خلق خدا کی کوئی پرواہ نہیں۔ سبحان اللہ، جب بادشاہوں کا بادشاہ ہاتھ پکڑ لیتا ہے، ساری بادشاہیاں آپ کے ساتھ چلتی ہیں، تو یہ ہے، تو ایک ہی دفعہ کا عمل ہے، بس ایک ہی دفعہ کے بعد انشاءاللہ فرمایا کہ بس حق تعالیٰ کا اس کا ساتھ ہوگا، پھر اس کو جو ہے کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی، بادشاہ دروازوں پہ کھڑے ہوں یا فقیر ہوں، اس کو اللہ کے غیر کی طرف نگاہ ہی نہیں ہے، جو ہوگا ظاہر باطن اللہ کی طرف سے اس کو عطا ہوگا، یہ اس کی تاثیر ہے۔ سبحان اللہ، تو بڑا بابرکت نام ہے، اس سے نفع اٹھانا چاہیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت this topic fits the occasion۔ ہم یہاں پر تعلیمات کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور آپ نے جو علم و حکمت کا خزانہ آج کھول دیا ہے ہمارے اوپر، تو یہ ایک we didn't expect this۔ ہم تو یہ سوچے تھے کہ آپ ہمیں قرآن کی تعلیمات دیں گے، اسلام کی تعلیمات دیں گے، رسول پاک کے بارے میں بتائیں گے، یہ ساری چیزیں تو ہم ایکسپیکٹڈ تھیں، لیکن آج آپ نے جو یہ فارمولہ دے دیا ہے، میں کہوں گا یہ ہمارے جتنے مہمان آئے ہوئے ہیں ساری دنیا سے، میں تو ان کو یہ کہوں گا کہ ایک رات لگا دیں، 20,000 دفعہ کی ہی بات ہے، اور صرف اللہ کی محتاجگی حاصل کریں، باقی کسی کی پرواہ نہ کریں۔ تو یہی تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم کسی کے محتاج نہ رہیں، جب تک زندگی ہے، جب تک سانس ہے، محتاجگی نہ ہو، یہ ہر ایک کی خواہش ہے۔ تو یہ تو 20,000 کی بات ہے، حضرت آپ نے کچھ آسان نہیں کر دیا۔ تو یہ ہے، اور پھر علم لدنی، یہ ایک بڑی بات ہے، یعنی اس میں علم لدنی ہے، اور تمام قسم کے علوم حاصل کیا جا سکتے ہیں۔ کیا یہ سائنس اور میتھس کے بارے میں بھی کچھ ہیلپ کرے گا؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے، بلکہ لینگویج کے اندر تو اس کو بڑی تاثیر ہے۔ اچھا، کوئی زبان سیکھنا چاہتا ہے جی، اس کے اندر زبردست تاثیر ہے، اگر یہ روزانہ 91 ٹائم 91 دفعہ پڑھ لیا کرے روز، سینے پہ دم کر لیا کرے، بس کافی ہے، اس کی غیر زبان اس کے لیے اللہ آسان کر دیتے ہیں۔ بہت خوب، بہت خوب۔ اور باقی اب سائنس ٹیکنالوجی بالکل ہر علم اور ہر فن کے لیے کوئی بھی چیز سیکھنے والی ہے، اس کے لیے اس میں تاثیر ہے۔ بہت خوب۔ حضرت یہاں پہ چھوٹی سی بات بتاؤں، میری بیٹی جو ہے اس کو زبانوں کا بڑا شوق ہے، جاپنیز بولتی ہے، کورین بولتی ہے، فرینچ بولتی ہے، انگریزی اردو بولتی ہے، تو وہ سیکھتی رہتی ہے۔ تو اب میں اس کو یہ سکھاؤں گا، کیونکہ اگر اس کو لنگوسٹ بننا ہے تو یہ چیز کر لے تو معاملہ آسان ہو جائے گا، یہی بات ہے۔ بہت خوب، بہت خوب حضرت، تھینک یو سو ویری مچ فار گیونگ اس دس فارمولا۔ اگین ایز آئی آلویز سے، آپ ایسی باتیں ہمیں بتاتے ہیں جو ہمیں آسانی سے کتابوں میں نہیں ملتی، اور اگر کہیں ملتی بھی ہیں تو خدا جانے وہ کتابیں کہاں ہیں، اور وہ ہم کب پڑھ پائیں گے۔ تو یہاں تو بیٹھے بیٹھے منٹوں میں ایسی باتیں ہیں، یہ خزانے ہیں جو آپ سے ہمیں ملتے ہیں۔ بہت شکریہ۔